अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं वहशत स्टोरी का पार्ट 2। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगे तो स्टोरी अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कर दीजिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं वहशत स्टोरी के पार्ट 2 की जानब। बहुत शुक्रिया अब्दुर्रहमान, तुम वक़्त पर ना आते तो मैं अब तक जंगल में उसे ढूंढने जा चुका होता। रज़ा ने लंबी सांस खारिज करके गोया खुद को तसल्ली दी। फिर तो आप अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें भाई, क्योंकि इस जंगल नुमा इलाके के बहुत खौफनाक किस्से मशहूर हैं। इस तरफ तो कोई दिन में भी ना जाए और आप ढलती रात में इस तरफ जा रहे हैं। अब्दुर्रहमान ने घबरा कर कहा। चलो शुक्र है तुम वक़्त पर आ गए, अब चलो चलें, कहता रज़ा से इसके पीछे अपनी बाइक घसीटता चलने लगा। तो एक बार फिर किसी कशिश के ज़ेरे असर मुड़ के अकब में फैले वसीओ अरीज वीरान जंगल पर नजर डाली और झुरझुरी सी लेकर अब्दुर्रहमान के पीछे चल दिया। सारे रास्ते इसे अजब सी बेचैनी ने घेर रखा। घर पहुंचकर भी इसकी कैफियत वैसी ही थी, मगर बचपन के दोस्त की फिक्र उसे शेरी के घर तक खींच लाई और वो अपने घर के बैरूनी गेट के बाहर बाइक खड़ी करता तेजी से शेरी की जानब बढ़ गया। शेरी का घर दरअसल एक छोटा सा चौबारा था। गली में लोहे की गोल गोल घूमती सीढ़ी इसके घर तक जाती थी। वो अपने जिस्म को घसीटता लोहे का पायदान पकड़े सीढ़ियां चढ़ने लगा। उनके घर के दरवाजे के सामने पहुंचकर हल्की सी दस्तक देता वो अंदर दाखिल हुआ तो सामने ही सहन में चार पाई पर बैठे शहरी को फोन पर किसी लड़की से मोहब्बत भरे ओहदो पैमान करता देखकर शदीद गुस्से के आलम में वापस मुड़ गया। शहरी की वालदा जो उसे किचन की खिड़की से घर में दाखिल होता देख रही थीं, पुकारती रह गईं, मगर वो इन्हें जवाब दिए बगैर ही बाहर निकलता चला गया। ये लड़का कभी नहीं सुधरेगा। मैंने बचपन का दोस्त होने के नाते जितनी कोशिश करनी थी कर ली, अब और नहीं। मेरी भी दो जवान बहनें हैं। इसकी घटिया जहनीत का क्या पता कल मेरे घर पर ही बुरी नजर रख ले। मैं बाज आया ऐसी दोस्ती से, अल्लाह इसे हदायत दे, कहता वो सीढ़ियां उतरने लगा। गोल गोल घूमती इस सीढ़ी से उतरते हुए अच्छे खासे इंसान को चक्कर आ जाते थे और रज़ा तो पहले ही गुस्से और इज़्तिराबी कैफियत में था। सीढ़ी की दरमियान वाले हिस्से में पहुंचकर एक बार फिर उसके कानों में वही रस घोलती आवाज गूंजी, रज़ा, प्यारे रज़ा। वो सर में उठती टीस से घबरा के सर पकड़ता वहीं बैठ गया और चंद लम्हों के लिए अपने होश खो बैठा और नीचे गिर गया। शहरी बेटा, क्या हर वक्त तुम फोन से चिपके रहते हो? क्या तुमने गौर नहीं किया कि रज़ा हमारे घर आया और उसी वक्त उल्टे कदमों लौट गया? शहरी की अम्मी ने उसे फोन पर बेहुदा गुफ्तगू करते सुना तो इस्तफसार किया। नहीं अम्मी, मैंने गौर नहीं किया, कोई बात नहीं, दोबारा आ जाएगा। शहरी ने कान से फोन हटाकर फकत इतना कहा और फिर से फोन कान से लगा लिया। हद है शहरी, घर में तुम्हारा दोस्त आकर भी चला गया और तुम्हें खबर ही नहीं। चलो उठो और उसे वापस बुला के लाओ और पूछो दरवाजे से ही क्यों चला गया वापस। शेरी की अम्मी उसे दोबारा फोन कान से लगाता देखकर तहमक से बोली, ओफो अम्मी, रज़ा बच्चा नहीं है, कोई जरूरी काम याद आ गया होगा इसलिए चला गया, फिर आ जाएगा। मगर आप तो ऐसे कह रहे हैं जैसे पता नहीं कौन सी क़यामत आ गई हो। वो बदमज़ाह होकर फोन बंद करता उठकर सीढ़ियां चढ़ता छत पर चला गया, जबकि इसकी अम्मी शशद रसी कभी बैरूनी गेट को देखती जिससे कुछ देर पहले तनफन करता रज़ा निकला था और कभी सीढ़ियां चढ़ते अपने बेटे को जिसे बचपन के दोस्त के यूं लौट जाने की परवाह ही नहीं थी। शेरी की अम्मी कुछ देर शशद रसी सारे मामले को समझने की कोशिश करती रहीं, फिर सर झटक कर किचन की जानब बढ़ गईं। अभी इन्हें किचन में आए 2 मिनट भी ना गुजरे थे कि बाहर गली में उठता शोर उन्हें बाहर निकलने पर मजबूर कर गया। वो तेजी से भागती हुई अपने बैरूनी गेट की जानब आईं तो बाहर का मंजर देखकर उनका मुंह खुल गया। पूरी गली में शोर मचा था। कोई कह रहा था एम्बुलेंस बुलाओ और कोई रज़ा के सर से बहते खून पर बंद बांधने की कोशिश कर रहा था। हर तरफ शोर और बेचैनी थी। अरे ये क्या हुआ रज़ा को? वो अपनी लोहे की गोल सीढ़ी के जीने तेजी से उतरती हुई इस्तफसार करने लगी। कमाल करती हो बहन, तुम्हारे ही घर से निकलता हुआ वो सीढ़ी से फिसला है और तुम्हें ही नहीं मालूम? गली में खड़े एक उम्र रसीदा शख्स ने दृष्टि से कहा तो शेरी की अम्मी दिल पर हाथ रख के रह गईं। हाय मेरे अल्लाह, मुझे तो पता ही नहीं चला कब गिरा बच्चा, वरना फौरन भागी चली आती। अब कोई एम्बुलेंस को बुला भी लो, बच्चे की हालत इतनी खराब है।
وہ آخری زینہ اتر کے رضا کے سر پر اپنا دوپٹہ رکھتی ہوئی بولی، جی خالہ فون کر دیا ہے، بس پہنچنے ہی والی ہے ایمبولینس بھی۔ گلی کا ایک لڑکا ان کو تسلی دیتا آگے بڑھ گیا، جہاں دور سے آتی ایمبولینس کی آواز سب کے کانوں تک پہنچ رہی تھی۔ ایمبولینس کے آتے ہی رضا کو ایمبولینس میں ڈال کر ہسپتال کے لیے روانہ کر دیا گیا۔ ادھر رضا کی امی اور بہنوں کو جب خبر ہوئی تو وہ بھی روتی دھوتی گلی میں نکل آئیں۔ گلی کا ہر فرد اس وقت رضا کے لیے دعا گو تھا، سوائے اس کے بچپن کے دوست کے، جسے اپنی فضول حرکات سے فرصت ہی نہیں تھی۔ چھت پر کھڑا وہ آسمان پر اڑتی پتنگوں کو دیکھ رہا تھا، جب اس کی نظر عقبی گلی میں ایک چھت پر کھڑی لڑکی پر پڑی جو اس کو دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ بیٹا شہری، تیری تو نکل پڑی، جو ہمیشہ نخرے دکھاتی تھی آج خود ہی تجھے دیکھ کر مسکرا رہی ہے۔ یہ وہی لڑکی تھی جس نے اکیڈمی میں لیٹ جانے پر آج اس کی بے عزتی کی تھی۔ وہ لڑکی اشارے سے اسے اپنی چھت پر بلا رہی تھی۔ وہ اس کا اشارہ سمجھ کے زیر لب خباثت سے مسکراتا دیوار پر چھلانگ کے اس چھت پر پہنچ گیا جہاں وہ لڑکی اسے دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ اپنی چھت سے کودتے ہوئے اسے گلی میں ایمبولینس کی آواز سنائی دی، جسے وہ یکسر نظر انداز کرتا دیوار پھلانگ گیا۔ تو آخر تم نے فیصلہ کر ہی لیا مجھے اپنے دل کی بات بتانے کا۔ وہ اس کی چھت پر پہنچ کر ہاتھوں سے مٹی جھاڑتا اس کے قریب آیا اور سرگوشی نما انداز میں گویا ہوا، فیصلہ تو بہت پہلے ہی کر لیا تھا، مگر مناسب جگہ اور موقع نہیں مل رہا تھا۔ وہ بھی اسی انداز میں کہتی ناخنوں سے کھیلنے لگی، اچھا تو کیا تمہارے خیال میں یہ سب مناسب جگہ ہے؟ وہ چھت پر ارد گرد نظر دوڑا کر اشارہ کرتا ہوا بولا، مناسب جگہ تو یہ بھی نہیں، مگر کیا؟ وہ 2 قدم آگے بڑھتے ہوئے بولا، مگر اب مجھ سے مزید صبر نہیں ہو رہا تھا۔ یوں کہنا مناسب ہوگا کہ میں دل کے ہاتھوں مجبور ہو گئی ہوں۔ وہ اب اپنے دوپٹے سے کھیلتی ہوئی ایک نظر اس پر ڈال لیتی، پھر دوپٹے سے لٹکتے موتیوں کی لڑی سے کھیلنے لگتی۔ تو پھر کہہ دو، وہ پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالتا ہوا بولا، کیا وہ ابھی بھی دوپٹے سے لٹکتے موتیوں کی لڑی سے کھیل رہی تھی؟ وہی جو تم کہنے کے لیے بےتاب ہو۔ وہ ترچھی نظروں سے دیکھتا ہوا زیر لب مسکرایا، سوچنا بھی مت سمجھے، میں مشرقی لڑکی ہوں اور مشرقی لڑکیاں کبھی اپنے منہ سے اقرار نہیں کرتی۔ لڑکی نے مصنوعی خفگی کا اظہار کیا تو شیری نے استفسار کیا، تو کیا تم باندھو میری تعریفوں کے پل، پھر سوچوں گی تمہارا دل رکھنا ہے کہ نہیں۔ وہ شرمگین نگاہ اس پر ڈالتی ہوئی بولی، ہاں تو میں کہہ دیتا ہوں، سنو ربیہ، میں تم سے محبت کرتا ہوں، اتنی محبت کہ اگر تم کہو تو تمہاری خاطر چاند تارے توڑ کر لا سکتا ہوں۔ صرف اتنا ہی نہیں، اگر تم ہاں کر دو تو ساری زندگی تمہارے قدموں میں بیٹھ کر گزار سکتا ہوں۔ وہ بے خود ہو کر مزید کچھ اور کہتا وہ کھلکھلا کر ہنسنے لگی، بس کرو لڑکے، میرے قدموں میں بیٹھنا تو دور، تم میرے قدم دیکھ ہی لو تو اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھو۔ وہ اپنے لبوں پر ہاتھ رکھ کر ہنسی روکنے کی صحیح کرتی ہوئی گویا ہوئی، اچھا تو کیا اتنے حسین ہے تمہارے قدم؟ وہ اس کے قدموں میں بیٹھتا ہوا جانے اور کیا کہنے والا تھا جب اس کے گھر کی چھت سے اس کی امی کی بکھلائی ہوئی آواز سنائی دی، شیری شیری کہاں ہو تم؟ جلدی آؤ، رضا ہمارے گھر کی سیڑھیوں سے گر کر زخمی ہو گیا ہے، جلدی آؤ بیٹا، ہسپتال جانا ہے۔ وہ اپنی امی کی پکار پر جھنجھلا کر واپس جانے کے لیے اٹھا اور پھر کسی سوچ کے تحت مڑا۔ شاید ربیہ کو الوداع کہنا چاہتا تھا، مگر اپنے عقب میں خالی چھت دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ شیری کہاں تھے تم؟ میں کب سے آوازیں دے رہی تھی۔ شیری کی امی اسے دیوار پھلانگ کر آتا دیکھ کر اچنبے سے استفسار کرنے لگیں، امی میں نے کہاں جانا ہے؟ بس یہی ساتھ والی چھت پر پتنگ پکڑنے گیا تھا۔ شیری نے صاف جھوٹ بولا۔ شیری اپنی عمر دیکھو اور اپنی حرکتیں دیکھو، کیا یہ تمہاری عمر ہے پتنگ پکڑنے کی؟ اچھا نامی، پکڑ لی پتنگ، اب کیا اس جرم میں سزا دیں گی؟ شیری ناگواری سے بولا، اب میں تمہیں کیا کہوں شیری، خیر چھوڑو یہ سب باتیں، چلو جلدی ہمیں ہسپتال جانا ہے۔ وہ تاسف سے کہتی تیزی سے زینے کی جانب بڑھتی ہوئی بولی، کیا ہوا امی، آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ وہ متفرق سانسیں ان کے پیچھے لپکا، میں تو ٹھیک ہوں، وہ دراصل رضا گر گیا ہے ہمارے گھر کے باہر لگی سیڑھی سے، بیچارے بچے کے سر سے اتنا خون بہ رہا تھا، مجھ سے تو دیکھا ہی نہیں گیا۔ وہ تیز تیز زینے اترتیں، سراسیمگی سے گویا ہوئیں، اوہو امی، آپ نے تو مجھے ڈرا ہی دیا تھا، مجھے لگا آپ کی طبیعت خراب ہو گئی ہے۔
कुछ नहीं होता रजा को, ज्यादा चोट नहीं आई होगी, आप परेशान ना हो, घर आ जाएगा तो मिल आएंगे उससे भी, अभी तो मुझे खाना खिलाएं, बहुत भूख लगी है। वो आखिरी जीना उतरता, सहूलत से मौजू तगीर करता, सहन में बिछी चारपाई पर नीम दराज हो गया। शेरी, तुम्हें ये सब कहते हुए शर्म तो नहीं आई वैसे? अरे बचपन के दोस्त के चोट लगने पर बजाय परेशान होने के तुम सुकून से खाना मांग रहे हो। वो पहले तहीर और फिर तासफ से गोया हुई। ओहो अम्मी, कुछ नहीं होता, उसे ठीक हो जाएगा, आप खाना दें, मुझे भूख लगी है। वो झुंझला कर बोला, कोई नहीं मिलना खाना, उठो और रक्षा लेकर आओ जल्दी, मैं तब तक चादर ले लूं। इनके दो टोक अंदाज पर वो जल्दी से रक्षा लेने चल दिया। रजा को नीम बेहोशी की हालत में उठाकर एम्बुलेंस में डाला गया तो उसे अपने दाहिने हाथ में सरसराहट सी महसूस हुई। धीरे धीरे वही सरसराहट उसके बाजू से होती हुई उसकी गर्दन तक पहुंची और अब उसकी गर्दन दबोच रही थी। वो नीम बेहोशी की हालत में भी अपने गले पर मन्नों टन्नों के हिसाब से वजन और दबाव महसूस कर सकता था। वो चिल्लाना चाहता था मगर आवाज निकलने से इनकारी थी। वो हिलना चाहता था मगर सारा जिस्म बुरी तरह जकड़ा जा चुका था। बेबसी थी बस। उसे यूं महसूस होने लगा कि उसका आखिरी वक्त करीब है। उसकी गर्दन से दबाव हटा और कोई जंगली जानवर नुमा खुरदरे बालों से भरा वजूद उसके सर से निकलता खून चाटने लगा। वो बंद आंखों से भी इस वजूद को खुद पर झुका हुआ महसूस कर सकता था मगर जिस्म शिल होने के बायस ना हिल सकता था और ना ही कुछ बोल सकता था। उसे इस वजूद से कराहियत महसूस हो रही थी मगर जिस्म शल होने की वजह से वो इसे अपने ऊपर से हटा नहीं सकता था। शेरी रक्षा लेकर आया तो अम्मी को पहले से गली के कोने पर खड़ा पाया। जैसे ही रक्षा गली का मोड़ मुड़ के उनके करीब आया तो वो एक लम्हे की ताखीर किए बगैर इसमें बैठ गईं। उनके बैठते ही रक्षा ड्राइवर तेजी से रक्षा चलाने लगा। शेरी रक्षे में भी जंजलाहट का शिकार था। 2 साल की कोशिश के बाद कहीं जाकर उसे उसका शिकार मिला था और उसकी अम्मी की एक पुकार ने उसका सारा मजा किरकिरा करके रख दिया था। इस रजा को भी आज ही गिरना था। ये इंसान तो बना ही मेरे कामों में खलल डालने के लिए है, इससे अच्छे की उम्मीद करना ही फजूल है। वो दिल ही दिल में सोचता कलस रहा था जब उसकी निगाह रक्षे में लगे बेशुमार आयनों में से एक आईने पर पड़ी तो वो ठटक गया। रक्षा ड्राइवर की जगह रबिया ड्राइविंग सीट पर बैठी वक्फे वक्फे से अपने आमने सामने लगे आईने में इसकी जानब देखकर पुरअसरार अंदाज में मुस्कुरा रही थी। उसने घबरा कर दोनों आंखों को हाथों की उंगलियों की पोरों से मसला मगर सामने का मंजर तगीर नहीं हुआ। वो बार बार वही अमल दोहराता मगर हर बार आईने में रबिया का अक्स दिखाई देता। शेरी बेटा, क्या हुआ तुम्हारी आंखों को, क्यों बार बार आंखें मसल रहे हो? शेरी की अम्मी उसकी हरकत नोट करती इस्तफसार करने लगी। अम्मी, वो रक्षा ड्राइवर, वो अटक अटक कर बोला। क्या हुआ रक्षा ड्राइवर को? ठीक तो है, सामने देखो। उसकी अम्मी ने हाथ से आगे बैठे रक्षा ड्राइवर की जानब इशारा करते हुए कहा। वो सामने उसने बुखला कर सामने देखा तो ड्राइवर अपनी सीट पर बरचमान रक्षा चला रहा था। कुछ नहीं, मैं तो बस यही कह रहा था कि रक्षा ड्राइवर बहुत आहिस्ता रक्षा चला रहा है। भाई साहब जरा तेज चलाएं, हमें जरा जल्दी है। वो खफत से सर खुजाता पहलू बदल कर रह गया। ये लड़की तो मेरे हवासों पर सवार होती जा रही है, जबी तो हर जगह दिखाई देने लगी है। शेरी होश कर होश। वो बड़बड़ाता हुआ साइड से बाहर रोड पर चलती ट्रैफिक को देखने लगा। अस्पताल पहुंचकर शेरी की अम्मी तेजी से निकलकर इमरजेंसी वार्ड की जानब बढ़ गईं, जबकि शेरी किराया देने के लिए वहीं रुक गया। जेब से पैसे निकाल कर यूं ही उसने रक्षा ड्राइवर की जानब बढ़ाए तो दंग रह गया, क्योंकि रक्षा ड्राइवर की सीट पर रबिया बैठी पुरअसरार अंदाज में उसकी तरफ देखकर मुस्कुरा रही थी। वो घबरा कर आंखें मसलने लगा। जबी ड्राइवर के पुकारने पर चौंका। भाई जी, मेरे पैसे दे दो जल्दी, पीछे वार्डन खड़ा है, ट्रैफिक ब्लॉक करने पर मेरा चालान काट देगा। ड्राइवर की पुकार पर उसने चेहरा उठाया और घबरा कर जितने पैसे हाथ में पकड़े थे उसे थमाकर तेजी से अस्पताल में दाखिल हो गया। और ड्राइवर अकब से उसे पुकारता रह गया, क्योंकि उसने जल्दी में उसे 1000 का नोट ही थमा दिया था, जबकि किराया सिर्फ 200 था। दिसंबर के महीने में भी माथे पर पसीना आने से अयां था कि वो खौफजदा है। वो खुद को कंपोज करता इमरजेंसी वार्ड में दाखिल हो गया। इमरजेंसी में दाखिल होते ही उसे तीसरे बेड पर नीम बेहोश रजा दिखाई दिया तो सब कुछ भूल कर
آہستہ آہستہ قدم چلتا اس کے قریب آیا۔ امی یہ تو بہت زیادہ زخمی ہے، وہ اس کے زخمی سر کی جانب اشارہ کرتا ہوا بولا۔ اس لیے تو میں تم پر ہسپتال آنے کے لیے دباؤ ڈال رہی تھی، دیکھو بچے کی کیا حالت ہو رہی ہے، اللہ خیر کرے اتنا خون بہہ گیا ہے، اللہ اس بچے پر رحم کرنا، 2 یتیم بہنوں اور بیوہ ماں کا اکلوتا سہارا یہی ہے، وہ بیچاری جانے کیسے سلائی کڑائی کر کے اسے پڑھا رہی ہے، اس امید پر کہ کل کو کچھ بن کر ماں کا سہارا بنے گا اور بہنوں کو اچھے گھروں میں بیاہے گا۔ شیری کی امی دل پر ہاتھ رکھ کر روتی ہوئی دعا کر رہی تھیں، جبکہ شیری ششد سا نیم بے ہوش رضا کو تکے جا رہا تھا۔ ٹھیک ہو جائے گا یہ امی، آپ فکر نہ کریں، وہ اپنی امی کے کندھے پر ہاتھ سے دباؤ ڈالتا کہہ رہا تھا، جب عقبی بیڈ سے ایک نسوانی آواز کی تکرار سن کے پلٹا۔ میں آپ سے کہہ رہی ہوں نا، میری پھپھو کو صاف بیڈ پر شفٹ کریں، دیکھیں اس بیڈ کی حالت، کسی مریض کا بلڈ لگا ہے چادر پہ، اوپر سے اتنی بدبو آ رہی ہے، مگر آپ ہیں کہ سنتی ہی نہیں۔ وہ وہی تھی، ہاں بلا شبہ وہ رابعہ تھی جو اپنے مریض کا بیڈ تبدیل کروانے پر بضد تھی۔ وہ آنکھیں چھوٹی کیے کافی دیر اسے دیکھتا رہا، پھر اپنی امی کو رضا کے ساتھ بیٹھنے کا اشارہ کرتا ربیہ کی جانب چل دیا۔ نرس، برائے کرم آپ اس مریض کا بیڈ تبدیل کر دیں، وہ اپنے ازلی فلرٹی انداز میں اپنی نادیدہ مونچھوں پر ہاتھ پھیرتا ہوا بولا تو نرس ناک بھون چڑھاتی ان کا مریض شفٹ کرنے لگی۔ سنو ذرا باہر آؤ۔ نرس جب ربیہ کے مریض کو شفٹ کر چکی تو وہ غیر محسوس انداز میں اس کے کان میں سرگوشی کرتا ایمرجنسی وارڈ سے نکل گیا، اور کچھ ہی دیر بعد وہ بھی دوپٹہ ٹھیک کرتی اس کے پیچھے چل دی۔ رضا پیارے، رضا آؤ نا، باہر کیوں کھڑے ہو، اندر آ جاؤ۔ وہ شہد سی رس گھولتی آواز آج پھر اسے پکار رہی تھی، اور وہ بے خود ہوتا کسی سحر کے زیر اس جنگل میں داخل ہو ہی گیا۔ آج اسے روکنے کے لیے عبد الرحمن بھی نہیں تھا۔ بالآخر آج وہ اس ساحرہ کی آواز کا شدائی بنا اس خونی جنگل میں داخل ہو ہی گیا تھا۔ وہ جیسے جیسے آگے بڑھتا جاتا وہ آوازیں اس سے دور ہوتی جا رہی تھیں۔ وہ اس آواز کے تعاقب میں ارد گرد دیکھتا، اب دیوانہ وار بھاگنے لگا۔ یوں ہی بھاگتے ہوئے اس کے دائیں پاؤں میں کسی خاردار جھاڑی کا کانٹا چبھ گیا۔ اس کے دائیں پاؤں میں اڑتی ٹیسیں اسے روکنے پہ، جبکہ اس کی آواز کا سحر اسے ہر حال میں بھاگتے رہنے پر مجبور کر رہا تھا۔ بالآخر درد جیت گیا اور وہ اپنا پاؤں پکڑ کے بیٹھتا چلا گیا۔ اسے اس لمحے اس خاردار جھاڑی پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ وہ کسی بھی طرح جلد از جلد وہ کانٹا نکال کر اس آواز کا تعاقب کرنا چاہتا تھا، مگر اتنے بڑے کانٹے کو نکالے بغیر یہ ممکن نہ تھا۔